अडियाला जेल फैक्ट्री नाका पर धरना खत्म कर दिया गया है। वजीर आला केपी इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब रवाना हो चुके हैं। वजीर आला सुहेल आफरीदी ने गुज़श्ता रोज से धरना दे रखा था। सुहेल आफरीदी बानी पीटीआई से मुलाकात का मुतालबा कर रहे थे। जी बिल्कुल, आपको बता रहे हैं अडियाला जेल फैक्ट्री नाका पर धरना खत्म। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब रवाना। वजीर आला सुहेल आफरीदी ने गुज़श्ता रोज से धरना दे रखा था। सुहेल आफरीदी बानी पीटीआई से मुलाकात का मुतालबा कर रहे थे। अहम खबर से आपको आगाह कर रहे हैं अडियाला जेल से, जहां पर फैक्ट्री नाका पर धरना खत्म। जी हाँ, इसी पर मजीद बात करेंगे हमें ज्वाइन के नुमाइंदा समा यासिर हकीम ने। यासिर, इस हवाले से मजीद क्या डिटेल्स हैं आपके पास? धरना कैसे खत्म हुआ है? देखिए, आपसे थोड़ी देर कबल ये धरना खत्म करने का ऐलान किया गया है और इस धरना खत्म करने का जो फैसला था वो गुज़श्ता शब से जारी मुशावरत के दौरान किया गया, जिस मुशावरत में अल्लामा राजा नासिर अब्बास, महमूद अचकज़ई समेत पीटीआई की जो केपी की क़यादत थी वो शामिल थी। जिसके बाद अब ये धरना खत्म हुआ और वज़ीर आला केपी सुहेल आफरीदी अपने पूरे प्रोटोकॉल और साथियों के हमरा इस्लामाबाद हाई कोर्ट रवाना हुए। गुज़श्ता शब इनका ये मतलब था कि बानी पीटीआई से इनकी मुलाकात कराई जाए। इस हवाले से इनके मुज़ाकरात भी हुए थे, जिसमें रावलपिंडी पुलिस और जेल इंतजामिया के ऑफिसर शामिल हुए थे। ताम जेल इंतजामिया की जानिब से इन्हें वाज़ेह तौर पर ये कहा गया था कि वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अहकामात की तस्दीकी कापी जो है वो उनके हवाले करे तो इनकी मुलाकात करवाई जा सकती है। ताम उस वक्त इनके पास तस्दीकी कापी मौजूद नहीं थी। अब से थोड़ी देर कबल से इस्लामाबाद हाई कोर्ट रवाना हुए हैं। हमारी जो पीटीआई के हुक्म से बात हुई है, उनका ये कहना है कि इस मुशावरत में ये फैसला किया गया है, एक तस्दीकी कापी जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट से वसूल की जाएगी और उसके साथ साथ इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अहकामात पर अमल दरामद न होने पर तौहीन अदालत की कार्रवाई करने की भी इस्तदा की जाएगी। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया यासिर, आपने बड़ा तफसीलन हमें अपडेट किया। अब बात करते हैं व्हाइट हाउस के करीब गुज़श्ता रोज अफगान शहरी की फायरिंग की। खातून नेशनल गार्ड जख्मों की ताब ना लाकर दम तोड़ गई। शनाख्त 20 साल की सारा बैकस्ट्रॉम के नाम से हुई। 24 साल के एंड्रयू वुल्फ की हालत तशवीशनाक बताई जा रही है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं कि हमलावर भी शदीद जख्मी हालत में है। हम मुलजिम का फैमिली बैकग्राउंड देख रहे हैं। गैर कानूनी तौर पर अमरीका आने वाले मुश्किलात पैदा कर रहे हैं। हुकाम से इस बारे में बात की है। हमारी फोर्सेस वतन के दिफा के लिए पूरी तरह तैयार हैं। कुछ देर पहले मजीद B-2 बमबार तैयारों का बड़ा ऑर्डर दिया है। पायलट से भी मुलाकात हुई, वो सब टॉम क्रूज की तरह हैं। वेनेजुएला को हद में रखने के लिए जल्द कार्रवाई शुरू करेंगे। Greater national security priority than ensuring that we have full control over the people that enter and remain in our country. For the most part, we don't want them. They come in illegally. They have a lot of problems. Their countries force them in because their countries are smart. They don't want them. Let's give them to the Americans to take care of. They come out of jails in many cases, mental institutions. They're gang members. They're drug dealers. We don't want them. Many of the service members on this call today are engaged in crucial aspects of that mission. And to each and every one of you, I just want to thank you so much. Incredible people. You make this sacrifice like few others understand. A lot of them don't even understand it. And you're keeping America safe and free. व्हाइट हाउस हमले की तहकीकात में तेजी आ गई। अफगान हमलावर वाशिंगटन में एहलिया और बच्चों के साथ रिहाइश पजीर था। FBI का रहमानुल्लाह के घर पर छापा, इलेक्ट्रॉनिक आलात, मोबाइल फोन्स, लैपटॉप्स और iPads कब्जे में ले ली। रिश्तेदारों से भी पूछगछ। हुकाम के मुताबिक रहमानुल्लाह 2021 में अमेरिका आया। उसे अफगानिस्तान में CIA के साथ काम करने की वजह से वीज़ा दिया गया। मुलाजमत के दौरान मुलजिम का रिकॉर्ड क्लियर। अमेरिका आने से पहले तमाम शराइत भी मुकम्मल की। वाक़े के बाद असाइलम सीकर और बाज़ ग्रीन कार्ड होल्डर्स की निगरानी सख्त कर दी गई। अमेरिकी सदर की हिदायत पर 19 ममालिक के ग्रीन कार्ड होल्डर्स की दोबारा जांच होगी। लिस्ट में अफगानिस्तान, ईरान, लीबिया, यमन, सूडान और सोमालिया समेत दीगर ममालिक शामिल हैं। बात करें एक और अहम मामले की तो अफगानिस्तान दहशत गर्दों का गढ़ बन गया। अफगान सरजमीन से ताजिकिस्तान में भी दहशत गर्दी। 3 चीनी शहरी हलाक हुए। ताजिक सफारत खाने की तस्दीक बताया कि अफगान सरजमीन से खाकतलून रीजन में वाक़ चीनी कंपनी के कैंप पर ड्रोन हमला किया गया। ताजिकिस्तान का अफगानिस्तान से शदीद एहतजाज। काबुल में अबूरी अफगान तालिबान रजीम से मुतालबा किया गया है कि वो सरहद पर अमन के लिए मौसर इक़दाम करे। मुल्क दुश्मनों पर जमीन तंग। सिक्योरिटी फोर्सेस का DI खान में एक्शन। भारतीय हिमायत याफ्ता 22 खवारिज मारे गए।
دہشت گردوں کا ٹھکانہ بھی تباہ، ISPR نے واضح کر دیا انسداد دہشت گردی مہم جاری رہے گی، بیرونی حمایت یافتہ دہشت گردی کا مکمل خاتمہ ہوگا۔ اب آپ کو بتائیں کہ حکومت نے IMF کی ایک اور اہم شرط پوری کر دی، گریڈ 17 اور اوپر کے افسران کو اثاثے ظاہر کرنے کا پابند بنا دیا گیا۔ گھر، بنگلے، گاڑیاں، کیش سب اثاثے ظاہر کرنا ہوں گے۔ صرف سول سرونٹس نہیں تمام پبلک سرونٹس کو اثاثے ظاہر کرنے کا پابند بنا دیا گیا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے بحرین کی کاروباری برادری کو پاکستان میں سرمایہ کاری کی دعوت دے دی۔ منامہ میں تقریب سے خطاب میں کہا باہمی تعلقات کو معاشی تعاون میں بدلنے کا وقت آ گیا۔ وزیر اعظم نے بہترین میزبانی پر بحرین کی حکومت اور عوام سے عربی میں اظہار تشکر کیا۔ Pakistan is ready to enhance our economic cooperation with brotherly country Bahrain in the field of agriculture, IT, AI, fintech, and all other areas. We have to convert these wonderful relations into economic cooperation. Pakistan is undergoing a structural transformation, embodying economic reforms, digital modernization, and a decisive push for a private sector-led growth. We have cut red tape forever, strengthened our regulations, and opened new sectors such as agribusiness, IT, minerals, energy, and tourism for long-term partnership. Request you to come forward, and we would like to work together, learn from your great experience and expertise, and make Pakistan's industry, Pakistan agriculture more vibrant with your advice and your knowledge. وَنَحْنُ مَسْرُورٌ جِدًّا أَن تَزُورَ بلد الشقیق بحرین۔ شکراً جزیلا۔ آگے بڑھتے ہیں۔ کراچی کے علاقے بلدیہ نمبر 5 میں افسوسناک واقعہ، نشے میں دھت شخص نے شادی کی تقریب میں فائرنگ کر دی، گولیاں لگنے سے ایک شخص جاں بحق، بچے سمیت 7 زخمی، ملزم فرار ہو گیا۔ ذیشان مغل رپورٹ کر رہے ہیں۔ کراچی میں شادی کی خوشیاں غم میں بدل گئیں۔ بلدیہ نمبر 5 میں شادی کی تقریب میں فائرنگ سے ایک شخص جاں بحق جبکہ بچے سمیت 7 افراد زخمی ہو گئے۔ مقتول کی شناخت 35 سال کے نوروز کے نام سے ہوئی جو تقریب میں بطور مہمان شریک تھا۔ عینی شاہدین کے مطابق لیاری دھوبی گھاٹ کا رہائشی عامر نامی شخص نشے میں دھت تھا جس نے آتے ہی اندھا دھند فائرنگ شروع کر دی۔ شادی کے پروگرام میں جو گانا بجانا ہوتے اس ترتیب سے تو آپس میں پہلے ہاتھا پائی ہوئی، بچوں کی لڑائی ہوئی، تو اس کے بعد عامر موسیٰ نام ہے جس کا گاڑی میں سے ویپن لے کے آیا اور سیدھی اس نے فائرنگ کی۔ واقعے کے بعد مشتعل افراد نے ملزم کی گاڑی جلانے کی کوشش کی، تاہم فوری طور پر پولیس کی بھاری نفری جائے وقوع پر پہنچی اور صورتحال کو کنٹرول کیا۔ ہمیں اطلاع ملی، موقع پہ پہنچے، اس کی گاڑی اپنے قبضے میں لی ہے، خول قبضے میں لی ہے ہم نے۔ اس کی اطلاع تھی یہیں کہیں گھوم رہا ہے، ہم لوگ اس کو کافی گلیوں میں تلاش کی ہے، میں اس کے بارے میں اس کے پیچھے ایک ٹیم روانہ کی ہے دھوبی گھاٹ، جیسے جو اطلاعات ہوں گے آپ کو بتائیں۔ فائرنگ سے جاں بحق نوروز بلدیہ کا ہی رہائشی تھا۔ پولیس نے جائے وقوع سے 9mm پستول کے 5 سے زائد خول برآمد کر کے ملزم کی تلاش شروع کر دی۔ کیمرامین محمد کامران کے ساتھ ذیشان مغل، سما، کراچی۔ موسم کی بات کر لیتے ہیں۔ پنجاب کے کئی شہر فضائی آلودگی کی لپیٹ میں ہیں۔ فیصل آباد میں ایئر کوالٹی انڈیکس 400 سے تجاوز کر گیا۔ رحیم یار خان، لودھرا اور گجرانوالہ میں 300 سے زائد۔ لاہور میں بھی فضائی آلودگی خطرناک حد تک پہنچ گئی ہے۔ تو آپ کو اپڈیٹ کریں کہ پنجاب کے کئی شہر فضائی آلودگی کی لپیٹ میں ہیں۔ فیصل آباد میں ایئر کوالٹی انڈیکس 400 سے تجاوز کر گیا ہے۔ رحیم یار خان، لودھرا اور گجرانوالہ میں بھی 300 سے زائد ریکارڈ کیا گیا ہے۔ مزید بات کریں گے ہمیں جوائن کے نمائندہ سما انس ظفر نے۔ انس، کیا سچویشن ہے بتائیے گا؟ جی، آج صبح سویرے لاہور شہر کا موسم ہلکا سرد محسوس کیا جا رہا ہے۔ شہر میں اس وقت ٹیمپریچر 8 ڈگری سینٹی گریڈ ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق زیادہ سے زیادہ ٹیمپریچر آج 22 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ہے۔ شہر میں 5 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے ہوائیں بھی چل رہی ہیں اور ہوا میں نمی کا تناسب 72% ریکارڈ کیا جا رہا ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق لاہور میں آئندہ چند روز میں سردی کی شدت بڑھنے کا امکان ہے اور موسم خشک ہی رہے گا۔ دوسری جانب اگر اسموک کے حوالے سے بات کی جائے تو اسموک کی شرح آج لاہور شہر میں برقرار ہے۔ اس وقت ایئر کوالٹی انڈیکس کی مجموعی شرح 201 ریکارڈ کی جا رہی ہے۔ لاہور شہر کے متعدد علاقے شدید اسموک کی لپیٹ میں۔ سب سے زیادہ آلودہ علاقہ اس وقت سول سیکریٹریٹ کے اطراف کا علاقہ ہے جہاں پر ایئر کوالٹی انڈیکس کی شرح جو ہے وہ 993 ریکارڈ کی جا رہی ہے جو انتہائی خطرناک حد تک زیادہ ہو چکی ہے، جبکہ دیگر علاقے جن میں جوہر ٹاؤن اور کنٹونمنٹ کے علاقے ہیں وہاں پر 400 سے زائد ایئر کوالٹی انڈیکس کی شرح ریکارڈ کی جا رہی ہے۔ لاہور کے علاوہ پنجاب کے دیگر شہر جن میں
गुजरांवाला, फैसला आबाद और बहावलपुर शामिल है। यहाँ भी एयर क्वालिटी इंडेक्स की शरह जो है वो 400 से ज़्यादा रिकॉर्ड की जा रही है। महकमा माहौलियात और हुकूमत पंजाब की जानिब से स्मोक को कम करने के लिए मुख्तलिफ सरगर्मियाँ भी अमल में लाई जा रही हैं। गुज़िश्ता 24 घंटे के दौरान पुलिस की जानिब से 4375 से ज़ायद गाड़ियों को पंजाब भर में धुआं छोड़ने वाली गाड़ियों को चलान किए गए हैं और 160 थानों में उनको बंद किया गया। दूसरी जानिब महकमा माहौलियात की जानिब से शहरियों को ताकीद की गई है कि वो स्मोक के मौसम में एहतियाती तदाबीर इख्तियार करें, गैर ज़रूरी सफ़र से इज्तनाब करें। जी।